बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास, मैं हूँ आपके इस्लामियात इंस्ट्रक्टर। और आज का जो हमारा टॉपिक है इस्लामियत लाजमी, यहाँ पर बीए जो है बीएड और एडी और बीएस के तमाम यूनिट्स जो हैं उनको इंशाल्लाह उल अज़ीज़ मैं यूनिट वाइज क्लियर करने की कोशिश करूँगी, लेकिन हो सकता है कोई यूनिट ज़्यादा लंबा हो तो उसको जो है हमें शॉर्टकट में भी थोड़ा थोड़ा कवर करना पड़े। तो सबसे पहले जो है आज हम पहला यूनिट जो है किताबुस सुन्नत इसके हवाले से बात करेंगे। और इससे पहले जो है मैं वीडियो के अंदर आपको फुल बुक रिव्यू दे चुकी हूँ, जिसके अंदर मैंने बताया था आपको कि कैसे हमने पूरी किताब को चंद मिनटों के अंदर मुताला करना है, क्योंकि बेसिकली इस्लामियत एक ऐसी बुक है जिसके हवाले से हमें बहुत से टॉपिक्स के की बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो है ऑलरेडी है हमारे पास, लेकिन हम क्योंकि फोकस नहीं कर रहे होते तो इस वजह से बहुत कुछ जो है हमें लगता है बर्डन हम महसूस करते हैं और पूरा साल बर्डन में ही गुजार देते हैं। अब के जैसे कि आप लोगों के पेपर होने वाले हैं तो जस्ट आपने क्या करना है, जैसे ये मैं शॉर्ट वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी कि जितना कम वक्त में ज़्यादा सिलेबस कवर कर सकूँ, और आपने ये जो है रेगुलरली इस लेक्चर को देखना है और अपने पास नोट करना है। मैंने तमाम ज़रूरी जो पॉइंट हैं हर यूनिट के उसको जो है हाईलाइट कर दिया है, जस्ट आपने हाईलाइट पॉइंट्स को याद करना है जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनिट नंबर 1 जो है हमारा किताबुस सुन्नत के हवाले से है, और किताबुस सुन्नत के अंदर दो टॉपिक हैं। यहाँ पर किताबुल कुरान के हवाले से बात की जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया था कि फहरिस्त मज़ामिन ज़रूर देखा करें, इससे आपको अंदाज़ा हो जाता है कि इसके अंदर हमने क्या क्या पढ़ना है। तो यहाँ पर सबसे पहला जो टॉपिक है फ़ज़ाइल कुरान मजीद, इसको हम मुताला करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर यूनिट के तारुफ के हवाले से वो बताते हैं कि हमने आपको ये यूनिट इसलिए दिया है ताकि आप जो है कुरान पाक के हवाले से, और इसके अंदर सूरत फुरकान है और सूरतुल हुजरात है, तो जिससे आप जो है माशरती और इखलाकी मसाइल सीख सकेंगे। बेसिकली क्योंकि हम किताबें इसीलिए पढ़ते हैं ताकि हम एक अच्छे शहरी बन सकें, एक अच्छे मुसलमान, एक अच्छे इंसान। तो ये चीज़ें जो हैं ये सबसे ज़्यादा मैटर करती हैं जब हमें कोई भी बुक दी जा रही होती है। तो यहाँ पर जो आपको उन्होंने यूनिट दिया है वो जस्ट इसलिए है ताकि आप कुरान पाक के हवाले से उसकी मालूमात ले सकें, और यहाँ पर जो सूरतें मौजूद हैं सूरतुल फुरकान और सूरतुल हुजरात, तो उसके हवाले से ताकि आप उसके अंदर से माशरती मसाइल और इखलाक के मसाइल सीख सकें। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है आपने देखा कि इसके अंदर जो है हमें हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में फ़ज़ाइल कुरान पाक मालूम होंगे, सूरतुल फुरकान का तारुफ मालूम होगा, इसकी आयत नंबर जो है 61 से 77 तक जो है इसके अंदर उर्दू तर्जमा है और मुश्किल अल्फाज के मानी है वो भी सीखने को मिलेंगे। तो अब सबसे पहले जो है यहाँ पर यूनिट के अंदर ये कुछ हाइलाइट्स दी हुई हैं। मैं आपको ये सब कुछ इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि स्टूडेंट्स हमेशा किताब खोलते ही इन चीज़ों को अवॉइड करते हैं। मैंने बहुत से अपनी लाइफ में स्टूडेंट देखे हैं जो इन चीज़ों को बिल्कुल भी मतलब रीडिंग के बगैर ही गुजार देते हैं। वो सबसे पहले निकालते हैं जी यूनिट नंबर 1 निकालें, चलें जी स्टार्ट कर दिया पढ़ना। तो लेकिन यहाँ पर बेसिक चीज़ें क्या होती हैं कि हमें ऊपर वाले यूनिट के अंदर जो हमें इब्तिदा दी जा रही होती है, मुकदमा होता है, तो उसके अंदर बहुत सी चीज़ें हमारे लिए पहले से मौजूद होती हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला यूनिट जो है फ़ज़ाइल कुरान मजीद है, लेसन नंबर 1 यहाँ पर। और इस लेसन के अंदर जो हमने मेन चीज़ें पढ़नी है वो सबसे पहले ये, क्योंकि कुरान मजीद किसी भी तारुफ का मोहताज नहीं है, तो मैं आपको इसके बारे में कोई लंबी तावील नहीं बांधूंगी, जस्ट पॉइंट पे बात करते हैं कि सबसे पहले हमें यहाँ पर कोई सी 2 या 3 हदीस का आपने तर्जमा और अरबी में हदीस याद कर सकें तो ज़्यादा बेटर। तो यहाँ पर सबसे पहली हदीस जो है वो ये है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, यानी तुम में से बेहतरीन वो है जिसने कुरान पढ़ा और दूसरों को इसकी तालीम दी। तो इस हदीस से कुरान पाक की फ़जीलत और इससे पढ़ने वाले की सआदत की तरफ इशारा है। और इस हदीस के हवाले से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हज़रत अबू सईद खुदरी से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जिस शख्स को कुरान मजीद ने मेरा जिक्र करने और दुआ मांगने से रोक दिया, मैं उसे दुआ मांगने वालों से बढ़कर नेमतों से नवाजूंगा। यानी अगर आप किसी और जिक्र में मशगूल नहीं हैं, आप कुरान पाक पढ़ रहे हैं, तो ये सबसे बेहतरीन इबादत है। और यहाँ पर आपके पास 2 हदीस आ जाती हैं, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान वाली, और दूसरी आपके पास जो है यहाँ पर ये हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वाली हदीस है। तो इन 2 अहादीस को आपने याद रखना है। उसके अलावा जो है यहाँ पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है, ये हदीस नंबर 3 है, इसको भी आपने मेन हाइलाइट्स के अंदर शामिल कर लेना है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह से रवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये कुरान मजीद अल्लाह ताला की मजबूत रस्सी है। गोया कि आपने इशारा किया वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, कि अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से पकड़ो। और ये हकीमाना नसीहत है और यही सीधा रास्ता है कि अल्लाह ताला ने जो हमें
قرآن پاک دیا ہے یہ تمام تخیلات سے، تمام چیزوں سے پاک ہے اور اسے غلط راستے پر نہیں لے جا سکتے اور زبانیں اس میں کوئی کسی قسم کی آمیزش نہیں کر سکتی۔ تو یہاں پر یہ مین پوائنٹس ہیں، آپ نے ان کو یاد کر لینا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر قرآنی آیت سے اگر وہ دلیل مانگتے ہیں تو آپ کے پاس یہ قرآنی آیت موجود ہے کہ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور یہ آیت آپ نے کب مینشن کرنی ہے؟ جب وہ آپ سے قرآن پاک کے حوالے سے یہ پوچھیں کہ قرآن پاک کے بارے میں جامع نوٹ لکھیں، تو اس میں سب سے پہلی چیز جو ہے یعنی قرآن پاک کے حوالے سے آپ نے یہ آیت مینشن کر دینی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر یہ قرآن پاک کی فضیلت میں یہ حدیث موجود ہیں کہ حضرت عبیدہ ملیکی رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن خوانی کرنے والوں، قرآن کو تکیہ مت بناؤ بلکہ اس کی تلاوت کرو جس طرح اس کی تلاوت کرنے کا حق ہے، اسے اعلانیہ اور خوش الحانی کے ساتھ پڑھو اور اس میں جو مضامین ہیں ان پر فوراً غور کرو، کیونکہ اس طرح امید کی جا سکتی ہے کہ تمہیں کامیابی نصیب ہو۔ اس کا ثواب حاصل کرنے میں جلدی نہ کرو کیونکہ آخرت میں اس کا ثواب لازمی ہے۔ تو سبحان اللہ، یہ حدیث جو ہے ہر ایک اس شخص کے لیے ہے جو قرآن پاک کو پڑھتا تو ہے لیکن سمجھتا نہیں، اور قرآن پاک کو جو ہے میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا، قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن خیالات کہیں اور ہوتے ہیں، انگلی اوپر پھیر رہے ہوتے ہیں لیکن منہ سے ادا نہیں کر رہے ہوتے الفاظ۔ تو یہ حدیث جو ہے یہ ان کے لیے ہے مین۔ تو وہاں پر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو تکیہ مت بناؤ، کہ یہ صرف یہ کہ اپنے گھر میں کہیں سجا کر رکھ لیا، نہ اس کو تلاوت کرو جس طرح تلاوت کرنے کا حق ہے، یعنی اس کو اونچی آواز سے پڑھو، خوش الحانی یعنی خوبصورت آواز کے ساتھ پڑھو۔ اور یہاں پر اگلی آیت ہے، چنانچہ ارشاد ربانی ہے کہ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَاتٍ، کسی مومن مرد یا عورت کو اجازت نہیں کہ جب اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا معاملے کا فیصلہ کر دیں تو اس معاملے میں اپنا اختیار کریں، اور جو بھی اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے وہ کھلی گمراہی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پر یہ پتہ چلا کہ قرآن جو ہے وہ ایک ایسی شریعت اور ایک ایسا اصول ہمیں دیتا ہے کہ جس کے بعد کسی اور چیز کو آپشن نہیں بچتا۔ تو یہ یہاں پر جو ہے قرآن پاک کے اوپر اگر جامع نوٹ آ جاتا ہے تو آپ اس کو جو ہے یہاں پر بیان کر سکتے ہیں۔ یہ مین اس کے ہائی لائٹس ہیں، یہاں پر احادیث کو میں نے مینشن کر دیا، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ اس طرح سے یہ یونٹ آپ تیار کر سکتے ہیں۔ اور مین یہاں پر جو ہے اب میں نے کوشچن کو ہائی لائٹ کر دیا ہے کہ یہاں پر آپ کی اس ٹاپک میں جو کوشچن ہے قرآن مجید کے فضائل میں بیان کرتے ہوئے کم از کم 2 احادیث پیش کریں۔ تو 2 احادیث جو ہیں ہم نے پیج نمبر 1 پر ہی پڑھ لی تھی، اگر ابھی آپ نے نوٹ کی تھی تو یہاں پر یہ پہلی حدیث ہے اور یہ دوسری، اور یہاں پر آلریڈی یہ تیسری حدیث ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی مضبوط رسی ہے، توضیح کیجیے اور یہ بھی بتائیے کہ اس میں کس آیت کی طرف اشارہ ہے۔ یہ جو ہے یہاں پر حدیث نمبر 1 ہم نے پڑھی تھی، یہ والی حدیث جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے، تو یہاں پر اس کا آنسر موجود ہے۔ تو آپ یہاں سے اس کو اللہ تعالیٰ کی رسی کو سب مل کر مضبوطی سے پکڑو، اس کے حوالے سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان جو ہے اس کو آپ نے اچھی طریقے سے یاد کرنا ہے۔ اس کے بعد جو ہے کوشچن نمبر یہاں پر 3 ہے، فضائل قرآن مجید پر مختصر مگر جامع نوٹ لکھیں۔ تو یہاں پر ابھی جیسے کہ ہم نے یہ فضیلت قرآن پاک کی ہے کہ وہ دوسری یعنی محفوظ ایک تو کتاب ہے، دوسرا اس کو پڑھنے کے یہ آداب، اور اس کے علاوہ جو ہے یہاں پر آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر جو شریعت بیان کر دی اس کی بالکل بھی برخلافی نہیں کی جا سکتی۔ تو یہ تمام جو ہے یہاں پر اس کی فضیلت میں نوٹ لکھا جا سکتا ہے۔ تو آپ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ سے سٹارٹ کریں گے اور یہاں پر اس جو ہے اس آنسر کی یہاں پر دی اینڈ کر دیں گے۔ تو یوں آپ کے یہاں پر 3 کوسچن جو ہیں وہ حل ہو گئے، اور قرآن مجید کا پڑھنا 22 ثواب اور اس کا سمجھنا 22 اور اس پر عمل کرنا 22 تو یہاں پر جو ہے یہ اس کا آنسر ہے۔ قرآن مجید کا پڑھنا 22 ثواب اور اس کا سمجھنا 22 ہدایت اور اس پر عمل کرنا 22 نجات ہے۔ تو یہاں پر آپ نے جب عبارات غور سے پڑھی ہوں گی تو آپ کی ان کی خالی جگہ جو ہے وہ آپ ایزیلی نکال سکیں گے۔ تو یہ اس کا خالی جگہ کا یہاں پر آنسر موجود ہے۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ چیپٹر سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر کوئی کویسچن آپ نے پوچھنا ہو تو آپ کمنٹ کے ذریعے کویسچن کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔